अस्सलाम वालेकुम। जेएनएन के साथ मैं हूं हमादुल हसन अब्बासी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आपको बताते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि एफबीआर में ट्रैकिंग सिस्टम ला रहा एफबीआर में 15 साल से कोशिश कर रहा है, इसे रोक दिया जाता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने वफाकी काबीना इजलास में इजहार ख्याल करते हुए कहा कि मईशत के चंद बड़े सेक्टर में टैक्स चोरी हो रही है। लोग टैक्स नहीं देते, मुल्क का अरबों रुपए का नुकसान होता है। 40% फरोख्त होने वाली सिगरेट पर टैक्स नहीं दिया जाता। सिगरेट इंडस्ट्री में 2 कंपनियां टैक्स देती हैं। इमरान खान का कहना था कि ऑटोमेशन न होने की वजह से टैक्स चोरी हो रहा है। इनडायरेक्ट टैक्स लगाने से महंगाई बढ़ती है। और NA-75 डस्का में दोबारा इंतखाबात से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट में केस की समाअत। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि इलेक्शन कमीशन के अहकामात यूं ही मुअत्तल नहीं करेंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने NA-75 डस्का में इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर दोबारा इंतखाबात से मुतालिक केस की समाअत की। मुआवन वकील ने अदालत को बताया कि नून लीग के वकील सलमान अकरम राजा कोरोना का शिकार हो गए, जिस पर जस्टिस अता उमर बंदियाल ने कहा कि सलमान अकरम राजा को सुने बगैर फैसला नहीं करेंगे। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि आईनी इदारों का एहतराम करते हैं। इलेक्शन कमीशन ने इंतखाबी शेड्यूल आगे कर दिया। शायद इन्होंने इसी केस की वजह से पोलिंग की तारीख में तोसी की। दोबारा इलेक्शन तो होगा, देखा यह है कि महदूद पैमाने पर या पूरे हल्के में दोबारा इलेक्शन कराना है। अरकान असम्बली को फंड उजरा से मुतालिक वज़ीर-ए-आज़म के खिलाफ पीपल्स पार्टी की जानिब से दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन से नाकाबिल समाअत करार देकर मुस्तरद कर दी गई। मेंबर KP इरशाद कैसर की सरबराही में इलेक्शन कमीशन के 3 रुकनी बेंच ने सेनेट इंतखाबात से कबल खवातीन अराकीन को फंड उजरा के मामले पर समाअत की। नज़ीर बुखारी ने अपने दलाइल में कहा कि 1 मार्च को TV प्रोग्राम में वज़ीर-ए-आज़म ने अरकान असम्बली को 50 करोड़ फंड देने की बात की, जिस पर मेंबर बलूचिस्तान ने इस्तफसार किया कि ये बात सेनेट इलेक्शन के हवाले से की थी। अब तो सेनेट इलेक्शन हो गया, इलेक्शन हो गए, कोई फंड जारी नहीं हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने चीफ जस्टिस ब्लॉक पर हमला केस में 2 वकला के लाइसेंस मुअत्तल कर दिए। समाअत इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच पर मुश्तमिल चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और जस्टिस लेना सलीम परवेज ने की। अदालत ने रिमार्क दिए कि साबिक सदर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन जफर खोकर और लियाकत मंजूर कम्बो की तकारीर ने इश्तियाल दिलाया। सुबह 10:15 से दिन 2:30 बजे तक चीफ जस्टिस को यह गमाल बनाया गया। हाई कोर्ट हमले से पहले दोनों वकला के थाने जाकर पुलिस को धमकाने की वीडियो भी वायरल हुई, जिसमें वो थाने जलाने की धमकियां देते नजर आए। और खबर अपोजिशन की, PDM का सरबराही इजलास जारी, जिसमें लॉन्ग मार्च और इस्तीफों की तजवीज़ पर मुशावरत होगी। मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत इजलास में तमाम कायदीन शिरकत के लिए पहुँच रहे हैं। बिलावल भुट्टो, मरियम नवाज और महमूद खान अचकज़ई भी शरीक होंगे। इजलास में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर मुशावरत की जाएगी। चेयरमैन, डेप्यूटी चेयरमैन सेनेट इलेक्शन में शिरकत पर तमाम जमातें रिपोर्ट पेश करेंगी। आसिफ जरदारी वीडियो लिंक के जरिए शिरकत करेंगे। ज़राए के मुताबिक 7 वोट कैसे मुस्तरद हुए, कायदीन को एतमाद में लिया जाएगा। डेप्यूटी चेयरमैन को कम वोट मिलने पर भी JUI के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे। नैब लाहौर की जानिब से मरियम नवाज के बयान का नोटिस। नैब की जानिब से कहा गया कि मरियम नवाज ने इश्तियाल अंगेज बयानात दिए, लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज किया गया। नैब लाहौर के एलामिये के मुताबिक मरियम नवाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग और चौधरी शुगर मिल्स में मुबैना मुलविस होने की तहकीकात जारी हैं। मरियम नवाज ने मुबैना तौर पर आवाम में इश्तियाल अंगेज बयानात देते हुए लॉ एंड ऑर्डर को चैलेंज किया। खबर है लाहौर से ही, जहां पर लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज गिल पर अंडे और स्याही फेंकने के मामले पर नोटिस ले लिया। जस्टिस मलिक शहजाद ने बरहमी का इजहार करते हुए जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म सादिर कर दिया। जस्टिस मलिक शहजाद अहमद ने CCTV के जरिए शनाख्त करके जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत कर दी। जस्टिस मलिक शहजाद ने कहा कि पुलिस किसी बेगुनाह के साथ ज्यादती न करे। हाई कोर्ट में आने वाला हर शख्स काबिल एहतराम है। शहबाज गिल पर स्याही और अंडे फेंकने पर तशवीश है। हाई कोर्ट के CCTV कैमरों की मदद से जिम्मेदारों की शनाख्त की जाए। याद रहे कि गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की हाई कोर्ट में पेशी के मौके पर लीगी कारकुनान ने PTI रहनुमा पर अंडे और स्याही फेंकी थी। हुकूमत ने डस्का इलेक्शन में हार तस्लीम करने के बजाय इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद का इजहार किया। शाहिद हक्कान अब्बासी ने कहा कि हुकूमत अनोखे कारनामे का रिकॉर्ड बना रही है। सेनेट इलेक्शन 2018 के इंतखाबात का रीप्ले है। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शाहिद हक्कान अब्बासी ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुकूमत ने 20 प्रिजाइडिंग अफसर वोटों समेत उठाए। आज तक पता नहीं चल सका प्रिजाइडिंग अफसरान को किसने उठाया। हुकूमत कामयाब न हुई तो इलेक्शन कमीशन पर चढ़ दौड़ी। हुकूमत हार तस्लीम करने के बजाय इलेक्शन कमीशन पर इल्ज़ाम लगा रही है। शाहिद हक्कान अब्बासी का कहना था कि फॉरेन फंडिंग केस में हुकूमत को पता है इलेक्शन कमीशन ने क्या फैसला देना है। फॉरेन फंडिंग केस में हुकूमत एक दिन भी नहीं रह सकती। हुकूमत ने सेनेट इलेक्शन चोरी करने की कोशिश की, कैमरे लगाए, जिसकी निगरानी में कैमरे लगाए वो धांधली के जरिए दोबारा चेयरमैन बन गया।
और जिन स्कूलों में इम्तहानात हो रहे हैं वहां 19 मार्च तक शेड्यूल के मुताबिक इम्तहानात लिए जाएंगे। वजीर स्कूल एसोसिएशन पंजाब मुराद राज ने कहा कि 19 मार्च के बाद स्कूल खोलने पर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। समाजी राब्ते की वेबसाइट पर जारी अपने एक बयान में डॉक्टर मुराद राज ने कहा कि ऐसे प्राइवेट स्कूल जहां इम्तहानात लिए जा रहे हैं वहां इंतजामिया शेड्यूल के मुताबिक 19 मार्च तक इम्तहानात ले सकती है, लेकिन 19 मार्च के बाद स्कूल खोलने की इजाज़त नहीं होगी। इन्होंने कहा कि 19 मार्च के बाद स्कूल खोलने पर कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। याद रहे कि मुल्क भर में कोरोना की दूसरी लहर के बाद पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में तालीमी इदारों में मौसम बहार की तातीलात का ऐलान किया गया है। कोरोना के हवाले से आपको अपडेट करते चलें। कोरोना वायरस 58 अफराद की जिंदगियां निकल गया। मोहलिक जानलेवा वायरस से अमवात की तादाद 13,500 से तजावुज कर गई, जबकि तस्दीकशुदा केसेस की तादाद 6,09,964 हो गई। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 2,511 नए केसेस रिपोर्ट हुए। मुल्क भर में अब तक 95,65,066 अफराद के टेस्ट किए गए। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 35,303 नए टेस्ट किए गए। अब तक 5,73,014 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं, जबकि 1,895 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। पाकिस्तान में कोरोना से एक दिन में 58 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए, जिसके बाद वायरस से मरने वालों की तादाद 13,595 हो गई। मौसम का हाल अहवाल अगर आपको बताएं तो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में ठंडी हवाओं का राज है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर इक़्तिदार में मौसम खुशगवार रहेगा, ताहम बालाई खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में रिमझिम बरसती रहेगी। हमारे नुमाइंदा शिराज इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद अहवाल जानते हैं। जी शिराज, आगाह कीजिएगा, मौसम की क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल हमाद, आपने बिल्कुल ठीक कहा। शहर बेमिसाल इस्लामाबाद के मौसम का क्या ही कहने। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम जो है वो यकीनन सर्द हो गया है। गरम गरम हवाएं चल रही थी, लेकिन अब जो है बारिशों के बाद वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम इंतहाई खुशगवार हो गया है। महकमे मौसमियात के मुताबिक आज वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में हवा में नमी का तनासब जो है वो 90% रहेगा। ताहम जो दर्जा हरारत है वो कम से कम 10 डिग्री सेंटीग्रेड वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद में रहेगा। इसके साथ साथ महकमा मौसमियात ने ये भी पेशेंगोई की है कि आइंदा 24 घंटों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों, बालाई पंजाब और साथ साथ आज़ाद कश्मीर में जो है गरज चमक के साथ बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की जो है वो इम्कान है। इसके साथ साथ अगर बात की जाए गुज़िश्ता 24 घंटों की, तो गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान सबसे ज़्यादा बारिश जो है वो चित्राल में 2 मिलीमीटर जो है वो रिकॉर्ड की गई था। हम जो मुल्क के बेशतर इलाके थे वहाँ पर मौसम जो है वो खुश रहा। वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम यकीनन सुहाना हो गया है, दिलफरेब हो गया है। इस वक्त जो है ठंडी ठंडी हवाएँ चल रही है और आप मेरी बिखरे बालों से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद का मौसम कैसा है। अगर मौसम इस तरह खुशगवार रहा, सुहाना रहा, बेहतरीन रहा, तो आज शाम वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद के बासी जो है वो गरम गरम खानों के पकवानों के मराकज़ का दुकानों का रुख करेंगे और इस मौसम को मज़ीद बेहतरीन बनाने के लिए अपनी तमाम जो तमन्नाएं जो है वो बरकरार लाएंगे। जी बहुत शुक्रिया शिराज, आप हमें शहर इक़्तिदार के मौसम के हवाले से आगाह कर रहे थे। इस्लामाबाद से एक खबर शामिल करते चले, जहां पर आईजी इस्लामाबाद ने 8 थानों को नई गाड़ियां तकसीम कर दी। जिन थानों को नई गाड़ियां दी गई इनमें थाना रमना, शालीमार, मारगला, कोसार, आपारा, सेक्रेटरेट और आइडाइन थाना शामिल हैं। आईजी इस्लामाबाद का इस मौके पर कहना था कि नई गाड़ियों से पुलिस की कारकर्दगी में मजीद बेहतर आएगी। थाना जात को वसाइल मुहैया कर रहे हैं ताकि शहरियों की खिदमत बेहतर अंदाज में की जा सके। शहरियों की बर वक्त मदद को यकीनी बनाते हुए रिस्पॉन्स टाइम बेहतर करने में भी मदद मिलेगी। इस्लामाबाद को क्राइम फ्री बनाने में मदद मिलेगी। पुलिस कल्चर में तब्दीली का आज़म लिए शवर और सरगर्म अमल हैं। और शहर इक़्तिदार से ही खबर है, इस्लामाबाद के थाना सेक्रेटरेट के इलाके डोकरी चौक के करीब जंगल से लाश बरामद हुई। लाश की शनाख्त नदीम के नाम से हुई। नदीम एबटाबाद का रिहायशी था जो कि बाराको के मकामी होटल पर काम करता था। नदीम 3-4 दिन से लापता था, ताहम आज इसकी लाश जंगल से मिली है। थाना सेक्रेटरी पुलिस मौके पर पहुंच गई, लाश को कब्जे में लेकर अस्पताल मुंतकिल कर दिया, जहां लाश का पोस्टमार्टम किया जाएगा। और आपको बताते हैं कि अफगानिस्तान के लिए अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी ज़ल्मे खलीजाल कतरी नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद अब्दुर्रहमान अस्सानी ने दोहा में तालिबान की मुज़ाकराती टीम के नायब लीडर अब्दुल गनी बरादर से मुलाकात की। मुलाकात के बाद अमरीकी नुमाइंदा खुसूसी कतर से काबुल वापस आए और अफ़गान सदर अशरफ गनी, कौमी मफाहमती कौंसिल के चेयरमैन अब्दुल्ला से मुलाकात की।
غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق یہ ملاقات ایسے وقت میں ہو رہی ہے جب افغانستان کے لیے امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد حالیہ عرصے کے دوران پاکستان اور افغانستان کے دورے کر چکے ہیں۔ کابل اور اسلام آباد میں زلمے نے امن کے لیے اعلیٰ رہنماؤں سے ملاقاتیں کی تھی۔ دوحہ میں طالبان کے ترجمان محمد نعیم نے کہا کہ ملاقات کے دوران دوحہ مذاکرات پر عمل درآمد، افغانستان کی موجودہ صورتحال اور انٹرا افغان مذاکرات کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ قطر کے دارالحکومت دوحہ میں طالبان رہنما مدنہ عبدالغنی برادر سے ملاقات کے بعد امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد دوبارہ افغانستان کے دارالحکومت کابل واپس آئے۔ کابل واپسی پر زلمے خلیلزاد نے صدر اشرف غنی، عبداللہ سمیت سیاسی رہنماؤں سے ملاقات کی۔ افغان ایوان صدر کی طرف سے جاری کردہ بیان کے مطابق زلمے خلیلزاد نے اشرف غنی کو اپنے دورے قطر سے متعلق آگاہ کیا اور افغان امن عمل سے متعلق آئندہ کی لائحہ عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ قومی مفاہمتی کونسل کے چیئرمین عبداللہ نے کہا کہ زلمے خلیلزاد اور ان کے ہمراہ آنے والے وفد کے ساتھ تعمیری ملاقات کی ہوئی ہے۔ ہم نے افغان امن عمل اور ممکنہ سیاسی ہم آہنگی سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ ہم نے سیاسی حل اور امن کی کوششوں میں تیزی لانے کے لیے اپنی اپیل کا اعادہ کیا۔ اور شریف سے جہاں پر خیرپور ڈاہا دریائے موازیات کو صحت کی بہترین سہولیات فراہم کرنے کے لیے سابقہ دور میں 6 کروڑ مالیت سے بنیادی مرکز کا قیام عمل میں لایا، لیکن بلڈنگ تو اپ گریڈ ہو گئی لیکن رورل ہیلتھ کمپلیکس کا درجہ پانے والا خیرپور ڈاہا فعال نہ ہو سکا۔ ذمہ داروں کی لاپرواہی اور غفلت کا احوال جانتے ہیں حاجی محمد طاہر تھیم کی اس رپورٹ میں۔ اوچھ شریف کے نواحی علاقہ خیرپور ڈاہا میں سابقہ دور میں دریائی موازات کو بہتر صحت کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے رکن قومی اسمبلی سردار ملک خالد محمود وارن کی تحریک پر بنیادی مرکز صحت خیرپور ڈاہا کو رورل ہیلتھ کمپلیکس کا درجہ دے کر 6 کروڑ مالیت سے نئی عمارت تعمیر کی گئی، جسے تاحال فعال نہ کرنے پر علاقہ مکینوں کے مسائل کم کرنے کے خواب پورا نہ ہو سکا۔ ممبر قومی اسمبلی سردار ملک خالد محمود وارن کا کہنا تھا کہ خیرپور ڈاہا ہسپتال جو بنیادی ہیلتھ سینٹر تھا پرانے پاکستان میں، اس کو RSC سینٹر بنایا گیا اور 6 کروڑ سے اوپر میاں شباشی نے فنڈ دیا اور وہاں پہ ہسپتال مکمل ہو چکی ہے۔ اور نئے پاکستان کی حکومت کا کارنامہ یہ ہے کہ ہمارے جنوبی پنجاب سے تعلق رکھنے وزیر اللہ کو یہاں پہ یعنی اس چراغ کے نیچے اندھیرے والی بات ہے کہ ہماری RSC ہسپتال صرف نون لیگ کے MP کی وجہ سے نظر نہیں آ رہی۔ وہاں پہ انہوں نے عملہ تعینات نہ کر کے اس علاقے کے لوگوں کو اس حالت میں دھکیل دیا کہ صحت کی سہولت بنیادی جو ہمیں پاکستان کے شہری کو ہر کو ہونی چاہیے وہ نہ فراہم کرنے کے لیے اس نون لیگ کے MP کی وجہ سے علاقوں میں صحت کی بنیادی سہولیات کی عدم فراہمی ایک سوال نشان ہے۔ شہریوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ خیرپور ڈاہا رورل ہیلتھ کمپلیکس کو فعال کر کے شہریوں کو سہولیت میسر کی جائے۔ کیمرہ مین نجات حسین کے ساتھ JNN نیوز اوچھ شریف۔ رپورٹ آپ نے دیکھی۔ اب ایک خبر شامل کرتے ہیں پاک پتن سے، جہاں پر معمر شخص کو زرعی زمین ٹھیکے پر دینا مہنگا پڑ گیا۔ فراڈیوں نے ٹھیکہ لکھ کر بہانے جائیداد ہی اپنے نام کروا لی۔ پاک پتن کے گاؤں کنڈ شمس میں واقع 17 ایکڑ متنازع زمین کی مالیت 3 کروڑ کے قریب بتائی جاتی ہے، جس کے فراڈ کے بعد ملزمان نے مالک کو وہاں فصل کاشت کرنے سے بھی روک دیا اور ملزم اپنے آپ کو زمین کا مالک ثابت کرنے لگے، جس پر پولیس نے دونوں فریقین کے ہی زمین میں داخلے پر پابندی عائد کر دی۔ خانیوال میں ڈپٹی کمشنر کا تعلیمی اداروں کا اچانک دوران دورے طلبان کو کورونا وائرس سے محفوظ رکھنے کے لیے SOPs پر عمل درآمد کا جائزہ بھی لیا گیا۔ کلاس روم میں طلبہ حاضریوں، سماجی فاصلے اور ماسک کی پابندی پر عمل درآمد کا جائزہ لیا گیا اور کلاس روم میں واش روم کی صفائی بھی چیک کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر بچوں کے ساتھ گھل مل گئے، نصابی کتب سے متعلق سوالات بھی کیے۔ اساتذہ کو کورونا وبا کے دوران طلبہ کا تعلیمی نقصان کو روکنے اور کور کرانے کا حکم جاری کیا گیا۔ رینالہ خورد چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ اوکاڑہ کا RHC اسپتال شیر گڑھ کا ہنگامی دورہ۔ اسپتال میں موجود ادویات اور صفائی ستھرائی کا معائنہ کیا گیا۔ واش روم صاف نہ ہونے پر سینیٹری انسپکٹر کی سرزنش بھی کی گئی۔ رینالہ خورد چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیلتھ اوکاڑہ ڈاکٹر عبدالمجید نے RHC اسپتال شیر گڑھ کا سرپرائز وزٹ کیا۔ CEO ہیلتھ نے اسپتال میں موجودہ ادویات کا معائنہ کیا اور ایکسپائری ڈیٹ بھی چیک کی۔ CEO ہیلتھ نے کہا کہ اسپتال میں آنے والے تمام مریضوں کو ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے۔ مریضوں کو کورونا وائرس
آگاہی اور احتیاطی تدابیر بارے آگاہی فراہم کی جائے۔ جو مریض ماسک پہن کر نہ آئیں انہیں اسپتال سے ماسک فراہم کریں۔ سی ای او ہیلتھ نے اسپتال کی صفائی کا جائزہ بھی لیا اور واش روم اچھے سے صاف نہ ہونے پر سینیٹری ورکرز کی سرزنش بھی کی گئی۔ سی ای او ڈاکٹر عبدالمجید نے کہا کہ اسپتال حاضہ میں تعینات ملازم خواہ وہ کسی شعبے میں ہوں، اس کی ڈیوٹی سے غفلت ہرگز برداشت نہیں کی جائے گی۔ ڈاکٹر عدم تعیناتی پر ڈاکٹر امتل بطول کو عارضی طور پر ایس ایم او کا اضافی چارج بھی سونپ دیا۔ اور قصور پتوکی کے نواحی علاقے حسین والا میں سیوریج کا نکاسی نہ ہونے کی وجہ سے گندا پانی قبرستان میں داخل ہو رہا ہے، جس پر لوگ سراپا احتجاج ہیں۔ قصور پتوکی کے نواحی علاقے حسین خان والا چیک نمبر 8 میں عرصہ 5 سالوں سے سیوریج کا نکاس درہم برہم ہے اور علاقے کے جمع شدہ گندا پانی قبرستان میں داخل ہو رہا ہے۔ پانی کھڑا ہونے کی وجہ سے مقامی سرکاری اسپتال کی 4 دیواری گر چکی ہے۔ مچھر کی پرورش اور بیماری میں بھی عروج پر ہیں۔ احتجاج کرتے علاقہ مکینوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب ڈی سی قصور محترمہ آسیہ گل، ایم این اے رانا محمد اسحاق خان اور پی ٹی آئی کے امیدوار ڈاکٹر عظیم خان لکھوی سے مطالبہ کیا کہ مشکل میں گھرے علاقے کو فوری طور پر گرانٹ مہیا کی جائے تاکہ لوگوں کی مشکلات دور ہو سکیں۔ تھانہ فیروز والا کی حدود میں ڈاکو بے لگام پولیس چوری ڈکیتی کی وارداتیں روکنے میں مکمل طور پر ناکام ہے۔ 2 ڈاکو فیروز والا پیپلز کالونی میں ایزی پیسہ موبائل شاپ سے اسلحے پر لاکھوں روپے نقدی اور موبائل فون لے کر رفو چکر ہو رہے ہیں۔ واردات کی سی سی ٹی وی فوٹیج منظر عام پر آ گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ 2 ڈاکو ماسک لگا میں داخل ہوتے ہیں اور دکاندار کو اسلحے سے زدوکوب کرتے اور کیش کاؤنٹر سے شاپر میں نقدی اور موبائل فون لے کر تشدد کرتے فرار ہو گئے۔ قصور کوٹ رادھا کشن روڈ پر ٹوٹا اور اینٹوں سے بھرے ٹرک کے درمیان تصادم، 15 افراد شدید زخمی ہو گئے جنہیں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ کوٹ رادھا کشن ڈرائیو ان روڈ پر ظفر کے سٹاپ کے قریب مسافروں سے بھری ٹویوٹا ویگن اور اینٹوں سے بھری ٹریکٹر ٹرالی میں تصادم، حادثے میں 15 کے قریب مسافر زخمی ہوئے جن میں سے 3 کی حالت نازک ہے۔ ریسکیو 1122 نے زخمیوں کو تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ڈرائیو ان پہنچا دیا۔ ویسے تو سیالکوٹ کھیلوں کے سامان بنانے کی وجہ سے پوری دنیا میں جانا جاتا ہے، لیکن خاص بات یہ بھی ہے کہ سیالکوٹ میں کاشت کی جانے والی سٹرابری اپنے ذائقے میں پوری دنیا میں الگ مقام رکھتی ہے۔ اسی حوالے سے نمائندہ خصوصی محمد ندیم شیخ ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی ندیم، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل جی، میں اس وقت موجود ہوں سیالکوٹ کے علاقہ بجوات میں۔ یہ علاقہ بالکل 0 لائن ورکنگ باؤنڈری کے اوپر ہے اور یہ علاقے کی خاص بات یہ ہے کہ یہاں پر جو فارمنگ ہوتی ہے، خاص طور پہ جو سٹرابری کی فارمنگ ہوتی ہے وہ بڑی زبردست یہاں کی سٹرابری ہے اور یہاں کے کھیتوں کی جو سٹرابری ہے وہ اپنے ذائقے میں پورے پاکستان میں منفرد ہے۔ نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان سے باہر بھی اس جو بجوات کی جو سٹرابری ہے اس کا ذائقہ زبردست لوگ اس کو مانتے ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت اس فارم کے مالک بھی موجود ہیں جو کہ یہاں پر سٹرابری کی اس کھیت کی حفاظت کر رہے ہیں اور فصل کیونکہ بالکل تیار ہو چکی ہے تو یہاں پر ان سے جانتے ہیں۔ جی السلام علیکم، کیا حال ہے جی آپ کا؟ وعلیکم السلام جی۔ جی کیا بتائیں گے جی آپ سٹرابری کے حوالے سے کہ یہ فصل تیار ہو چکی ہے تو جی کتنی محنت کرتے ہیں؟ جی ہاں جی، یہ فصل تو ابھی تک بالکل تیار ہے، تو محنت تو بہت زیادہ ہے اس میں، تو ابھی باہر سے بھی آ رہی ہے وہ ہمیں اس کو کھانے کے لیے بھی لے جانے کے لیے جس طرح آپ آئے ہیں ادھر۔ جی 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 بالکل ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ فصل جو ہے بالکل تیار ہو چکے ہیں۔ میرا کیمرمین دکھاتا ہے، یہ دیکھیں ناظرین، ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ دیکھیں کتنی خوبصورت لگتی ہے جب یہ لگی ہوتی ہے اور یہ بڑا خوبصورت، یہ دیکھیں کہ کتنا پیارا یہ پھل اس ٹائم بالکل تیار ہو چکا ہے اور یہاں پر اس کو اب انہوں نے یہاں سے اتار کے تو منڈیوں میں بھیجنا ہے، تو بلکہ منڈیوں میں کیا بھیجنا ہے، یہاں پر اتنی خوبصورت سٹرابری ہے، لوگ خود ہی شہروں سے رخ کرتے ہیں، یہاں پر آتے ہیں اور اپنے ہاتھ سے سٹرابری یہاں سے اتارتے ہیں اور خریدتے ہیں اور خوب مزے سے جا کے سٹرابری کھاتے ہیں۔ تو میں بھی اب سٹرابری کیونکہ کھیت میں موجود ہوں تو سٹرابری نہ کھاؤں تو میں سمجھتا ہوں کہ میرا یہ جو ہے لائف بالکل ادھورا رہے گا۔ تو ہم بھی کھاتے ہیں سٹرابری، تو اگر آپ نے بھی کھانی ہے تو JNN کے ساتھ آئیے، ہم آپ کو سیالکوٹ میں مزیدار بجوات کی۔ بہت شکریہ ندیم، آپ ہمیں سٹرابری کے بارے میں بتا رہے تھے۔ خانے وال سے خبر شامل کرتے چلیں جہاں پر حکومت پنجاب کی ہدایت پر ضلع انتظامیہ کورونا SOP اور سمارٹ لاک ڈاؤن کے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف حرکت میں آ گئی۔ ڈپٹی کمشنر آغا ظہیر عباس شیرازی کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد اختر منہیرا اور دیگر افسران نے مارکیٹس اور بازاروں کے دورے کی اور شام 6 بجے کے بعد کاروبار کرنے والے تاجروں کو وارننگ دی۔ اس موقع پر شہریوں کو ماسک کا استعمال یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی گئی، جبکہ سیکرٹری RTA نے SOP پر عمل نہ کرنے والے ٹرانسپورٹرز کو 17,000 روپے کے جرمانے کر دیے۔ ڈپٹی کمشنر نے کہا کہ ضلع حکومتی احکامات پر عمل کرائے گی، کورونا کی حالیہ لہر خطرناک ہے، شہری SOP پر عمل کریں۔